अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे और मैं भी खैर व आफ़ियत से हूँ। और आज एक नई सुबह, नई दिन फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम पे इनायत फ़रमाए हैं। इस चीज़ के लिए हमें बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार होनी चाहिए। और देखिए, कल शाम को, रात को कहेंगे, शाम तो हो चुकी थी, तो रात को ज़लज़ला पेश आए थे। तो अजीब अजीब इत्तेफ़ाक था कि उस वक़्त मैं और इकबाल साहब घर पे नहीं थे, क्योंकि हमें थोड़ी बहुत सामान अपने विलेज वाले घर में लेके वहाँ पे पहुँचाना था, क्योंकि रमज़ान शरीफ के दौरान यहाँ घर पे बहुत सारे मतलब एक्स्ट्रा चीज़ें निकल आए थे। तो हमें वो यहाँ अब ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि आगे हमें फिर कुछ सामान एक्स्ट्रा हमारे पहलगाम वाले घर से हमें यहाँ लाना था, तो इसलिए हमें जगह बनाना था। तो इस वजह से हम विलेज वाले घर लगभग करीब 8 साढ़े 8 या ऐसे कुछ अब था, हम रवाना हुए थे अपने प्यारी प्यारी सी मेरी गाड़ी, जिसे मैं दिल व जान से प्यार करती हूँ, मेरा मारुति वैन। क्योंकि वो जो मारुति वैन मेरा है वो बहुत ही माशाल्लाह स्पेसी और बहुत ही ज़्यादा हमें इस गाड़ी ने हमें बहुत हर टाइम हमें साथ दिया है, क्योंकि बहुत स्पेसी जगह होने की वजह से कभी हम यहाँ वहाँ ट्रैवल करते हैं या फिर कभी कुछ ज़्यादा कुछ चीज़ें लानी पड़ती हो घर के लिए, तो ये गाड़ी बहुत ही जगह देते हैं। फैमिली को भी उठाते हैं, गुड्स को भी उठाते हैं, सब कुछ उठाते हैं। सो इसीलिए ये एक बेजान चीज़ तो है, जब इसमें पेट्रोल डालेंगे तो फिर ये चल पड़ती है। अदरवाइज़ ये एक माचिस के डब्बे जैसे टीन का है, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा इसको इज़्ज़त और प्यार देती हूँ, क्योंकि जो चीज़ हमारे काम आते हैं हमें उसको प्यार भी देना चाहिए, लुक आफ्टर भी करना चाहिए। तो ऐसी बातें तो मेरे मकसद ये था कि जब हम फिर वहाँ पहुँचे तो यहाँ से बच्चों ने फ़ोन किया, मैंने फ़ोन किया बच्चों को कि आप सब ठीक हो, अच्छे से हो। तो फिर मेरी छोटी वाली बेटी रोने लगी। उसने कहा कि मम्मा, आपको पता नहीं है, बहुत ही ज़बरदस्त ज़लज़ला आए हुए थे, तो अभी भी पंखा हिल रहा है और मैं बहुत रोई। तो मैंने कहा कि अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन का विर्द करना चाहिए। तो बोला कि हाँ मैंने किया और मैंने कलमा भी पढ़ा। तो मैंने कहा देखो, मैंने कहा इसीलिए अल्लाह ताला का कहर कभी भी किसी भी वक्त आ सकते हैं। तो आप अपने बच्चों को दीनी तरबियत दोगे तो कम से कम बच्चे मुँह से कलमा पढ़ेंगे और अल्लाह के हुक्म को बचा लाएंगे, और बच्चे के आँख से आंसू भी निकल आएंगे, क्योंकि ये अल्लाह की तरफ से कहर होते हैं। अब इसे दुनिया की कोई ताकत इसे रोक नहीं सकते हैं। अगर अल्लाह का चाहना हुआ तो इसमें बहुत सारे के मौत भी जा सकते हैं, जान माल सब में मतलब नुकसान हो सकते हैं। फिर लेकिन मैंने बच्चों से यही कहा कि डरो नहीं, हमें तो इतना एहसास नहीं हुआ क्योंकि हम गाड़ी में थे, तो इंशाल्लाह हम 1 घंटे में वापस पहुंच भी जाएंगे। आप लोग डरो नहीं, जो भी मुक़द्दर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लिखा होगा वो तो होगा ही, उसे दुनिया की कोई ताकत बचा नहीं सकते हैं। मैंने कहा कि आपको हमने बोला भी था हमारे साथ चलो, लेकिन बच्चों ने इनकार किया था, नहीं इतनी रात को फिर वापस आना, हम थक जाएंगे, हम घर में बैठेंगे। फिर मैंने भी कहा कि कोई परवाह नहीं है, आप लोग घर में रहिए। तो मैंने वहाँ पर बच्चों के मतलब विलिंगली उनको घर रखा था, ज़ोर ज़बरदस्ती मैंने नहीं रखा था। उस चीज़ में भी मैं खुश थी और मैंने बच्चों से यही कहा कि आप लोग का अपने विलिंग आप घर पे हो तो कोई बात नहीं, अल्लाह हिफाजत कर रहे हैं आप लोगों के। मैं तवक्कल तो अल्लाह फ़ी अमानुल्लाह पढ़ के घर से निकली हूँ। ज़लज़ला आना अल्लाह का हुक्म है, ये आया होगा, लेकिन आप लोगों पे कुछ भी आंच नहीं आएंगे इंशाअल्लाह रहमान। फिर अगर इसी में अल्लाह ने मौत भी लिखा हो तो बड़े से बड़े बंगला या सरिया बहुत डाल के बहुत ही पुख्ता इमारत क्यों न बनाए हो, तो ज़रा से मतलब अल्लाह के कहर उसको ताश के पत्ते की तरह गिरा के जिस किसी का मौत लिखा हो वो आ सकते हैं। अगर अल्लाह ने मौत नहीं लिखा हो और अल्लाह पे पूरा भरोसा कर रहे हो तो इंशाअल्लाह रहमान अल्लाह ताला, अगर आप बहुत ही कमज़ोर और बहुत ही मतलब सीधे साधे घर झोपड़ी में भी बैठे हुए हो तो आपको कुछ भी नहीं होगा। अल्लाह ताला बचाने वाला है, दुनिया की कोई ताकत और
کوئی بھی کمزور چیز آپ لوگ کو گرا نہیں سکیں گے، نہ مار سکیں گے۔ اللہ رب العزت بہت بڑا ہے، وہ رحم کرنے والا ہے۔ تو میں نے بچوں کو اس طرح سے سمجھایا۔ اور دوسری طرف میں یہ سوچ رہی تھی کہ دیکھیں زندگی کا کیا بھروسہ ہے، اور لوگ کتنے ڈر جاتے ہیں زلزلہ سے، اور واقعی میں زلزلہ ہوا، آگ ہوا، سیلاب ہوا، اللہ کے جو قہر سے، ان سب سے ڈرنا چاہیے۔ اور اس کا بھی یہی بات ہے کہ ڈیتھ کیپس نو کیلنڈر، موت کبھی بھی آ سکتا ہے، اسی طرح سے اللہ کے قہر بھی کبھی بھی جب بھی آ سکتے ہیں۔ اسی لیے 24/7 اللہ رب العزت کا ڈھیر سارا دل میں ڈر اور فکر اور اللہ رب العزت کی محبت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں ہر ہمیشہ ہونا چاہیے۔ اب یہ نہیں کہ بس اب زلزلہ آیا تو پھر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا، پھر یا اللہ یا رحم، یہ کیا ہو رہا ہے۔ پھر بہت سارے لوگ بہت عجیب عجیب باتیں بھی منہ سے نکالتے ہیں، اور اپنے گھروں کو چھوڑ کے سڑکوں پہ باہر اپنے گھر میں اگر کمپاؤنڈ ہو وہاں نکل جاتے ہیں۔ تو مجھے بہت حیران عجیب لگتا ہے، کیونکہ اگر موت کو آنا ہو، اللہ کی طرف سے آپ کو قہر نازل ہونا ہو، تو پھر اگر آپ سڑک پر بھی نکلو گے، سڑک بھی پھٹ سکتے ہیں، زلزلے سے سڑک پھٹ کے اسی میں دفن ہو سکتے ہیں۔ اور آپ اوپن علاقے میں بھی جاؤ گے، وہاں پر بھی زمین پھٹ کے آپ اسی میں دفن ہو سکتے ہو۔ اللہ کے قہر سے کوئی کہیں بھی بچ کے بھاگ کے جا نہیں سکتے ہیں۔ تو رمضان شریف دیکھیے اب کل سے شروع ہے، اور کل رات اس طرح سے زلزلہ آنا، اور لوگوں نے بہت ہی بے حرمتی والے کام کرتے ہیں یہاں پہ۔ رمضان شریف سے پہلے بھی پکنک جانا، ٹولپ گارڈن جانا، بادام باغ جانا، اور وہاں پہ شور شرابہ، ناچ گانا، عورت مرد لڑکیاں سب لوگ مطلب بھیڑ بھاڑ میں جانا، پھر تنگ کپڑے پہننا، مطلب ایک دم ابھی تو بہت ہی مطلب ہر چیز اللہ کے نافرمان کی ٹورڈز ہی پوائنٹ کرتا ہے۔ تو اسی لیے ان سب چیزوں سے بچنا چاہیے۔ اللہ رب العزت سے میں تو بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ ہم تو ایسے بھیڑ بھاڑ والی جگہ کو بالکل پسند نہیں کرتے ہیں، نہ ہی جانا، اور جاتے ہیں تو ہم شانت والی جگہ پہ جاتے ہیں جہاں پہ بھیڑ بھاڑ کم ہو، اور جہاں پر اپنے بچے اور ہم اقبال صاحب اور میں ہم فیملی جائے، اور ہم سکونیت اور ہم شور شرابہ والی جگہوں پہ بالکل جاتے نہیں۔ اور خاص کر تو رمضان شریف کے آنے کے 1-2 دن پہلے ہم کہیں گھومنے جاتے نہیں، گھر میں رہتے ہیں اور گھر میں عمل عبادت کرتے ہیں۔ شعبان کا اب بس کچھ ہی دن بچے ہیں، پھر رمضان شریف ہے، اور شعبان کا مہینے کو بھی بہت دل سے استقبال کیے ہیں، تو اس کا بھی جانے کا غم ہوتا ہے۔ رجب، شعبان اور رمضان، یہ 3 مہینہ بہت ہی عمل کرنے سے ثواب ملتے ہیں، اور اب رمضان شریف کا تو کیا کہنا، دل میں اتنی خوشی ہے۔ لیکن میرے ویورز، رمضان شریف کا مہینہ بہت ہی زیادہ پریشیس ہے۔ یہ بس سال میں ایک بار آتے ہیں، اور بس اس مہینہ ہر انسان جو بھی نیک عمل کرنا چاہے پلیز کیجئے، اور رمضان شریف ختم ہوتے ہی اٹھ پٹانگ حرکتیں مت کیجئے، کیونکہ بہت زیادہ گناہ ہوتے ہیں۔ تو بس ہم سب کو اللہ رب العزت ہدایت نصیب کرے نیک عمل کرنے کی، اور بچوں کو بھی دینی تربیت دیجئے، تاکہ ایسے حادثہ ایسا وقت آنے پہ بچے اپنے زبان سے کلمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس میں بہت زیادہ طاقت ہوتے ہیں، بچے اس کے ورد کرتے ہیں، تو اللہ رب العزت بہت زیادہ ہم پہ رحم عنایت فرماتے ہیں۔ تو اسی لیے اپنے دین پہ مشتمل رہیے، اپنے دین اسلام سے محبت کیجیے، اور بہت ہی ندامت والی زندگی گزر بسر کیجیے، اور رمضان شریف میں زیادہ فضول بھی مت کیجیے۔ لیکن رمضان شریف کا مہینہ بہت برکت والا مہینہ ہے، اور افطاری اور سحری کا بھی بہت زیادہ احترام کیجیے، اور خوشی سان نیند سے اٹھیے، اور افطار کو پہلے سے ہی دسترخوان پہ بیٹھ کر کے افطاری کے لیے دعا کیجیے، اللہ رب العزت سب دعا قبول کریں گے۔ تو میں ابھی اتنے میں ہی رکھتی ہوں، کیونکہ ویڈیو بہت لمبے ہو جاتے ہیں، پھر میں اللہ سے دعا کروں گی ہم سب کو اللہ تعالیٰ یہ دنیا آسان کر دے، اور ہم سب کو جنت الفردوس میں انٹری کرا دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔